निदा मैम का घर आ गया और मैं उनके दरवाजे के सामने जाकर खड़ा हो गया और सोचने लगा कि दस्तक दूं या ना दूं। इसी कश्मकश में कभी आगे जाता और कभी पीछे हटता और फैसला ना कर पा रहा था कि मैडम का दरवाज़ा खटखटाऊं या नहीं। अचानक निदा मैम के घर का दरवाज़ा खुला और एक खुशशक्ल सा लड़का बाहर निकला और मुझे देखकर थोड़ा हैरान हुआ और बोला, क्या बात है? तो मैंने कहा, वो जी मैडम साहिबा से मिलना था। तो वो एकदम चौंक कर बोला, ओह, कहीं तुम ज़ेबा आंटी से ट्यूशन तो नहीं पढ़ते? तो मैंने जल्दी से अस्पात में सर हिला दिया। ये सुनकर वो बोला, ओके। फिर कहने लगा, रुको मैं मम्मी से पूछ लूँ। और फिर उसने अपना मुंह दरवाजे के अंदर किया और आवाज़ दी, मामा एक लड़का आपसे मिलने आया है। तो मुझे अंदर से मैडम निदा की आवाज़ सुनाई दी, कौन है बेटा? तो उसने जवाब दिया, आपका कोई स्टूडेंट है। तो फिर मैडम निदा की आवाज़ सुनाई दी, स्टूडेंट तो है पर है कौन? तो वो लड़का मुझसे बोला, यार ज़रा सामने आओ। और मैं उसके पास चला गया। उसने मुझे दरवाजे में खड़ा किया और बोला, मामा ये है वो लड़का। निदा मैम ने एक नज़र मुझे देखा और चौंक सी गई, लेकिन बज़ाहिर चुप रही और फिर अपने बेटे से कहने लगी, ठीक है इसे अंदर आने दो। इस पर वो लड़का, जो यकीनन निदा मैम का बेटा था, बोला, आप अंदर जाओ। फिर वो सामने खड़ी अपनी मामा से बोला, मामा मैं अभी आया। तो निदा बोली, तुम्हारा अभी भी 1 घंटे का होता है, ठीक से बताओ कि कहाँ जा रहे हो और वापसी कब तक होगी? तो वो लड़का बोला, मामा एक तो आप भी ज़ेबा आंटी के साथ रह रहकर बड़ी सख्त हो गई हैं। फिर कहने लगा, मामा जी मैं ज़रा दोस्तों से मिलने जा रहा हूँ और 1-2 घंटे तक लौट आऊँगा। और इससे पहले कि मैडम निदा उससे कुछ कहती, वो दरवाजे से गायब हो गया। उसके जाते ही मैडम निदा मेरी तरफ मतवज्जो हुई और बड़े गौर से मुझे देखने लगी और उसके इस तरह देखने पर मैं घबरा गया और अपना सर झुकाकर नीचे की तरफ देखने लगा। कुछ देर के बाद मुझे मैडम निदा की सख्त आवाज़ सुनाई दी, तुम यहाँ क्या करने आए हो? उनकी बात सुनकर मैंने सर उठाकर उनकी तरफ देखा और बोला, वो मैडम वो आपको पता है? तो वो मेरी बात काट कर बोली, मुझे तो पता है, तुम बताओ, मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहती हूँ। इस पर मैंने अपने खुश्क होंठों पर ज़ुबान फेरी और फिर थूक निकल कर बोला, वो मैडम आई एम सॉरी। तो वो थोड़े गुस्से से कहने लगी, सॉरी पर किस बात की? तो मैंने कहा, वो मैडम मैं जो किताब, मैंने अभी इतना ही कहा था कि मैडम का पारा एकदम हाई हो गया। और वो गुस्से से बोली, तुमको ज़रा शर्म नहीं आई? अपनी उम्र देखो और अपने शौक़ देखो। इसके बाद मैडम ने मुझे काफ़ी सुनाई, लेकिन मैं डीठ बना चुपचाप उनकी जली कटी बातें सुनता रहा और मुंह से कुछ न बोला, इस उम्मीद पर कि जब मैडम का गुस्सा ठंडा हो जाएगा तो दोबारा दरख्वास्त करूँगा। और फिर ऐसा ही हुआ। कुछ देर बाद जब मैडम कुछ ठंडी पड़ी और उसे एहसास हुआ कि उसने मेरी कुछ ज़्यादा ही बेइज्जती कर दी है, तो वो थोड़ा नरम पड़ गई और नरम लहजे में बोली, देखो बच्चे ये जो तुम कर रहे हो ठीक नहीं है। फिर उन्होंने मेरी यतीम शक्ल को देखा और शायद उनके दिल में कुछ तरस आ गया। बोली, हाँ बताओ कि तुम मेरे पास क्या लेने आए हो? मैंने जब देखा कि मैडम के दिल में कुछ रहम आ गया है तो मैंने कहा, वो मैडम प्लीज़ मुझे मैडम ज़ेबा से माफ़ी दिला दें। मेरी बात सुनकर पता नहीं उनके दिल में क्या आया कि वो मेरी तरफ देखकर बोली, चलो अंदर चलकर बात करते हैं। और मुझे अपने साथ लेकर ड्राइंग रूम में आ गई और सोफ़े पर बिठाकर बोली, क्या पियोगे? तो मैंने कहा, कुछ भी नहीं मैम। ये सुनकर वो बोली, ओके मैं भी आई। और फिर कुछ ही देर बाद वो एक जग में रूह अफ़ज़ा डाल कर ले आई। उस जग के साथ सिर्फ एक ही गिलास था। तो मैंने पूछा, आप नहीं लेंगी मैडम? तो वो बोली, नहीं मेरा मूड नहीं, तुम पियो। और एक गिलास भरकर मुझे दे दिया। मैंने गिलास उठाया और आहिस्ता आहिस्ता पीने लगा। कुछ देर बाद वो मुझसे बोली, हाँ अब बताओ कि तुम मेरे पास क्या लेने आए हो? मैं इसी ताक में था। चनाचे मैं बड़ी ही आजिज़ी से बोला, वो मैडम मुझसे बड़ी गलती हो गई है, आप मुझे मैडम ज़ेबा से माफ़ी दिला दें और मेरा नावल भी वापस ले दें। मेरी बात सुनकर अचानक उसे कुछ याद आ गया। फिर उसने मेरी तरफ देखा और इस दफ़ा उसी नरम टोन में कहने लगी, तुम बाज नहीं आए ना? वो बाहर क्या मैंने तुमसे फ़ारसी बोली थी? इससे पहले कि वो मज़ीद लेक्चर देती
میں نے بڑی عاجزی سے کہا، میڈم پلیز ایک دفعہ میری بات تو سن لیں۔ میں نے یہ بات اتنی عاجزی سے کہی تھی کہ وہ کچھ سوچ میں پڑ گئیں اور بولی، ہاں بولو۔ اور میں پھر سے اپنی وہی درخواست دہرائی تو سن کر بولی، یہ بات تو تم پہلے ہی مجھے بتا چکے ہو۔ پھر اس کے بعد انہوں نے میرے ساتھ ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دی، اور اس دفعہ وہ اتنی شفقت سے پیش آ رہی تھی کہ میں جو پہلے ان کی ڈانٹ سن کر خاصا مایوس سا ہو رہا تھا، پھر ہمت پکڑنے لگا تھا۔ اس طرح انہوں نے مجھ سے میری فیملی، میرے دوستوں اور اسکول کے حالات پوچھے اور بڑے پیار اور دوستانہ ماحول میں باتیں کی۔ ان کی باتوں اور فرینڈلی ماحول کا مجھ پر یہ اثر ہوا کہ میری ان کے ساتھ جھجک کافی حد تک ختم ہو گئی، اور اب میں ان سے ایزی موڈ میں باتیں کرنے لگا۔ کوئی 1 گھنٹے کی گفت و شنید کے بعد وہ بولی، اوکے اب تم جاؤ، اور میں ان کی بات سن کر اٹھا اور جانے لگا۔ پھر من میں آیا کہ اب تو میم کافی فری ہو گئی ہیں، اس لیے جاتے جاتے ان سے ایک بار پھر درخواست کر لوں۔ چنانچہ میں نے پھر اپنا رونا رویا۔ سن کر وہ سوچ میں پڑ گئیں اور پھر کہنے لگی، دیکھو اگر تم میرے سوالوں کے ٹھیک ٹھیک جواب دو گے تو شاید میں تم کو وہ ناول واپس دلانے میں کچھ مدد کر سکوں۔ تو میں نے کہا، آپ پوچھیں میڈم، میں سچ بولوں گا۔ تو وہ کہنے لگی، اچھا یہ بتاؤ کہ یہ ناول تمہارا اپنا ہے؟ تو میں نے کہا، جی نہیں، ایک دوست کا ہے۔ تو انہوں نے دوسرا سوال کیا کہ اس نے کہاں سے لیا؟ تو میں نے کہا، ایک لائبریری ہے۔ تو وہ بولی، کہاں ہے یہ لائبریری؟ تو میں نے جواب دینے میں کچھ ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کیا۔ تو وہ بولی، نہ بتاؤ، میں بھی تم کو۔ ان کی بات سن کر میری تو جان ہی نکل گئی۔ چنانچہ میں نے جلدی سے کہا، وہ جی بظاہر تو اس کی سائیکلیں ٹھیک کرنے کی دکان ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اس قسم کے رسالے بھی کرائے پر دیتا ہے۔ تو وہ بولی، اچھا یہ بتاؤ، اس ناول کا کرایہ کتنا ہے؟ ویسے تو اس کا کرایہ 2 روپے روز کا تھا، پر میں نے میڈم سے جھوٹ بولتے ہوئے کہا کہ جی اس کا 5 روپے روز کا کرایہ ہوتا ہے۔ تو وہ کہنے لگی، تم لوگ کیسے دے دیتے ہو؟ تو میں نے کہا کہ جی سب چندہ کرتے ہیں۔ میری بات سن کر وہ کھلکھلا کر ہنسی اور بولی، بڑے نیک کام کے لیے چندہ کرتے ہو آپ لوگ۔ پھر کہنے لگی، فرض کرو اگر یہ ناول تم کو نہیں ملتا تو کیا ہوگا؟ تو میں نے کہا، میڈم جی ہونا کیا ہے، وہ کتاب کی قیمت پلس جرمانہ لے گا۔ تو وہ بولی، وہ کتنا ہوگا؟ تو میں نے ایک دفعہ پھر جھوٹ بولتے ہوئے کہا کہ وہ جی مل ملا کر 600-700 روپے ہوں گے اور مار الگ سے پڑے گی۔ میری بات سن کر وہ ایک دم حیران ہو گئی اور بولی، پیسوں کی بات تو سمجھ میں آتی ہے، یہ مارے گا کس خوشی میں؟ تو میں نے کہا کہ وہ جی اس کا ایک بھائی تھانہ کوتوالی میں حوالدار ہے، یہ اس کی تڑی لگا کر مارتا ہے، اور میں دیکھا کہ مار کا سن کر وہ کچھ نروس سی ہو گئی تھی، اس لیے میں نے اس بات کو مزید نمایاں کرنے کے لیے ایک جیلی سی جرجری لی اور بولا، وہ جی ایک دفعہ ہمارے ایک دوست سے اس کا ناول گم ہو گیا تھا، تو اس نے پیسے الگ لیے تھے اور مارا بھی بہت تھا۔ میری بات سن کر وہ کہنے لگی، یہ تو بہت بری بات ہے، لیکن تم لوگ یہ حرکت کرتے ہی کیوں ہو؟ تو میں نے اسی عاجزی سے کہا کہ وہ جی غلطی ہو گئی، آئندہ ایسا نہ ہوگا، اور باہر کی طرف جانے کے لیے قدم بڑھا لیا۔ پھر جاتے جاتے واپس مڑا اور بولا، میڈم تو وہ کہنے لگی، ہاں بولو۔ تو میں نے اسی عاجزی سے کہا، وہ میڈم پلیز اس ناول کا کچھ کر دیں، اور آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ مجھے روز کے 5 روپے دینے پڑیں گے۔ میری بات سن کر وہ بولی، او ہاں وہ تو میں کروں گی، لیکن یہ کل مشکل ہے، تم کو میڈم کے غصے کا تو پتہ ہی ہے نا۔ تو میں نے کہا،